आज बड़ा मेरा मन कर रहा है कि मैं दलाला की धुलाई कर दूं। दलाला बोले तो डीडी डॉगी की ना। तो डॉगी का कहना है कि किसी ने बोल दिया सट्टू को कि शर्ट पैजामा पहन के जवान लौंडा के सामने सबने अपना जी निकाल निकाल के वीडियो शूट करवा रही हो। तो दलाला का कहना है कि बेटा ही तो है, गैर महरम तो नहीं है। हाँ बेटा है, नंगे हुए खड़ा हो जाओ बेटा, शूट कर दो, साबुन के ऐड करते हैं हम दोनों मिलके। है दलाला। तभी लगता है रुबीना ना तुम्हारे साथ, तुम्हारे सामने नंगे खड़ी होके बड़ा वीडियो बनवाएंगे। वैसे सुना है तुम्हारे खानदान में बिल्लों से लेके तुम्हारी छोटी छोटी छिल्लों तक अपना नंगा फोटो बेचने में बड़े मसरूफ है। तो छोटी छोटी छिल्लों को यहाँ किसी की बेटी को टारगेट कर रहा है। आई डोंट नो whom ही इज टॉकिंग अबाउट। लेकिन अभी जल्द मैंने भी अपने वीडियो में बोला रहा कि पीछे से बेटी खेल रही है थोड़ा दूर पे, और आवाज़ आएगी तो इग्नोर मारना। ये बात तो मैंने भी बोला रहा, शायद किसी और ने भी बोला होगा, हु नोज। लेकिन ये मैं अपने ऊपर लेके नहीं बोल रही हूँ। तो दलाला कहता है कि बयान के तुम्हारी बेटी तुम्हें गाली देगी तो दलालू जी, तुम्हारी जो छिलो है, छोटी वाली छिलोलो, वो छिलोलो के सामने तू भूल गया। तू फातिमा सर में चोट को, मतलब सर में जिसको चोट लगा है उसको रोल खिला रहा था ज़बरदस्ती। रोल खा ले बहन चोदो, रोल खा, याद है ना। तब तुम्हें सब उस छिल्लो को भी खिलाता है। शायद छिल्लो छीन के खा गई थी। जो तुम्हारी छोटी वाली छिल्लो है शायद वो छीन के खा गई थी। तो तुम किसी के बेटी पेटी तक अगर घुसड़ोगे, आई डोंट नो तुम हमारी मेरे बारे में बोल रहे थे या किसी और के बारे में, लेकिन तुम्हारे खानदान में एक भी बच्चा की बख्शिश नहीं है। जब तुम्हारी नानी बिल्लो छिल्लो अपनी तीनों बेटियों के दुश्मन है, एक की सास बनी बैठी है, एक की फुप्पो बनी बैठी है, बंदे की बहन ना ननद बनी बैठी, सट्टू के टट्टू पट्टू झुट्टू के ननद बनी बैठी है, बड़की टेढ़ी मुँह वाली के ना। और जो वो उधर बैठी है सौदिया में बिना धागा वाली के सास बनी बैठी है, और तेरी माँ रूबीना के तो देवरानी जेठानी बनी बैठी है। छिल्लो की तो अपनी कोई बेटियां भी नहीं बची, सबको रिश्ते में बांध ली अपनी। तो दलाला का कहना है कि टट्टू जब निकली है घूमने, लोगों के चीखे निकल गए। ओए होए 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 होए, ये जो तुम्हारी टट्टू 8 घंटा बकरी की तरह कसा कस में एक्के में लेडी गिराती गई है, वैसी गाड़ी को छोड़ के हम 15 मिनट में इससे सुंदर सुंदर नज़ारा देख लेते हैं। फीजी में जो हूँ, अरे भाई फीजी को पैराडाइज ही बोलते हैं। फीजी में लोग अपनी जमा पूंजी ले लेके मर मिट जाते सिर्फ यहाँ के घूमने के लिए, कि भाई हम वहाँ जाएंगे घूमने, हम कर्जे लेके जाएंगे चाहे बुढ़ापे तक भरते रहेंगे। गोरे ऐसे करते हैं, ऐसे जगह पे घूमने के लिए। तो तुम्हारी जो मौसी का दीदी गई है घूमने, लेडी गिराते कसा कस लंबाई में बैठ के बकरों बकरियाँ के साथ, वो वाला ट्रिप को हम थू भी नहीं करते, ठीक है। ये दल्ला को ना कोई धोने वाला मिलता नहीं है। पहले मैं एक बार इसके रगड़ा मारी थी, ये रिएक्शन से गायब था, तो आज मुझे लग रहा है मुझे इसका रगड़ा देना पड़ेगा। तो दलाल, तुम्हें पता मर्द किसको बोलते हैं? जिसको दर्द नहीं होता है। ये तो कहावत है रे। मर्द उसको बोलते हैं जो खून पसीना गिरा के अपनी औरत और बच्चों के पेट पालता है। तेरी तरह नहीं, बड़का चकिया रख के, एक तकिया ऊपर रख के, और लुलु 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 लुलु, मेरी माँ लुलु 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 लुलु, मेरी बहन ऊ, मेरी मासी ऐसे, मेरी ओ ए, मेरी ए, मेरी फातिमा औरत गंदी, मेरी छोड़ी हुई औरत ऐसे, मेरी जो दीदी है वो मेरी बिस्तर में, हाय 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 हाय, मेरी जो छोटी छोटी 2 छिल्लियाँ हैं वो भी ये। अरे अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। मर्द बन जा। मर्द अपने घर की माँ बहनों की इज्जत बचाता है, और तू यहाँ बैठ के बेचता रहता है। तुम्हें तो चाहिए डूब के मर जा, किधर गोबरों में डूब जा जाके, तेरी शक्ल उसी लायक है। तो आज तक दलाला को कोई औरत नहीं मिली थी रगड़ने के लिए ना। आज मैंने सोचा इसके थोड़ा रगड़ा दे देते। एक बार मैंने दिया था, ये इनडायरेक्टली मुझे बोला था, फिर ये डायरेक्टली मुझे नहीं बोल सकता है। मैं सट्टू को टट्टू बोलती हूँ तो ये यहाँ चाटू लिख देता है, 4 रोज से चाटू लिख रहा है। इसे पता नहीं है चाटू तो ये खुद है, इसे नहीं पता चाटू उसे कहते हैं जो चाटता है। चाट तो तुम रहे हो। बचपन से होकर साथ चारपाई के नीचे चाटू चाटू काम करते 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 एजाज के हाथ में दे दिया, ले भाई छोरा बच्चा तू भी चाट ले। फिर अपने उस्ताद जी के हवाले कर दिया। उस्ताद बोलता मुझसे चाटा नहीं जाता, ये तो खवान लॉलीपॉप है।
تو بھائی یہ چاٹو چاٹو جو کر رہا ہے نا، کسی کو شاید سمجھ نہیں آ رہا تھا، میں 4 روز سے اگنو مار رہی تھی، یہ لگاتار لگا پڑا ہے۔ آج جب کہتا ہے کہ یہ اپنی بیٹی کو بٹھا کے ریئیکشن دیتی ہے، اور ابھی جلد اس نے بولا پیچھے سے کچھ آوازیں آ رہی ہے، میری بیٹی یہاں پہ کھیل رہی ہے تو اس کو اگنو مارنا، تو یہ بات تو میں نے کہا تھا، اگر کسی اور نے بھی کہا ہے تو بتانا۔ تو ایک خسرے کے میں ڈنڈا دینے والی کوئی اور نہیں، اٹس اونلی می، پہلے میں نے اس کے میں ڈنڈا دیا رہا اچھے سے ٹھوک کے۔ تو خسرا تمہیں یاد ہے تم ایک ویڈیو آ کے طنز میں بنائے تھے، ستارہ بہن چود اپنے آپ کو سمجھتی کیا ہے، بہن چود کرے تھے، یاد کرو، مجھے کہتی کہ لائیو آؤں گی، بہن چودو جب لائیو آنا تھا تو بھاگ گئی، یہ وہ بس ویڈیو پورا بہن چودوں سے بھرا تھا، وہ کر بہن تیری ماں سوتیلی بہن نا، پھر کہتی ہے جھوٹی شہرت پادی بیٹھی ہے مادر چود، استغفر اللہ، تو ماں بہن ایک کر کے بیٹھا تھا، کیونکہ صرف سٹو ٹٹو اور ٹٹی اس کے ساتھ لائیو نہیں آئی تھی، اس کو پروموٹ کرنے نہیں آئی، اتنا میں اس کے نیچے سے اوپر ایسے سلگا، استغفر اللہ۔ تو یہاں پہ کس کس کو جلن لگ رہا ہے لیڈی گرا والا ٹوا پہ جانے کے لیے، لیڈی گرا مطلب ٹرپ پہ جانے کے لیے، ایک ہی گاڑی میں ایک تو گھوچو نمبر 1 پدوڑا، اس کی بیگم، کام چلا بیگم، سٹو ٹٹو نا جو ایک دوسرے کو ڈیزیو کرتے، پدوڑی جو نہاتی نہیں ہے 4 دن، ٹیڑھی منہ والی نے کہا یہ بندہ بہت پادتا ہے، اور بلو جان بوجھ کے اوپر پیچھے بیٹھ گئی، کہتی ہے نا پادے گا، کم سے کم میں سن رہوں گی، میرا درد برداشت ہو جائے گا مجھ سے، نشے میں نشہ بناتی گئی بلو پتوڑا کے پیچھے بیٹھ کے۔ کون ساس ہوتی ہے ایسی، دماد کے پیچھے پڑی رہتی ہے ہاتھ دھو کے۔ ان کے یہاں چل جاتا ہے، ان کے یہاں روبینہ نہیں بیٹھی ہے ادھر شاہ رخ کے نیچے دب کے، شاہ رخ اور وہ لڑائی کھیلتے، جب پکڑے جاتے تو بھاگ جاتا ہے شاہ رخ۔ بھائی یہ بندہ وہ بندہ ہے جو اپنی بہن کو ننگا کر کے رکھا تھا وائی ٹی پہ، اپنی سگی ماں کو، کہ میری ماں ایک بہت گندی عورت ہے، گالیاں دے رہا تھا گندی گندی، میرا کوئی رشتہ نہیں میری ماں سے، میری ماں کو مرد کم ہے، یہ سب بول گیا۔ اب آیا یا ریئیکشن کے لئے، اپنی لڑکیوں کو حلال کی کمائی کھوائے دو، ہم جہاں بیٹھے نا یہاں پہ یوٹیوب چینل، ریئیکشن چینل، وٹ ایور چینل، تو جو مرضی یوٹیوب پہ بنا لے، مونوٹائزیشن یہاں سے نہیں آن ہوتا ہے۔ میرا چینل پاکستان سے کریٹ تھا، جب میں آئی ہوں تو لوکیشن کے کارن میرا چینل ڈی مونوٹائز ہو گیا، تو اس کو مونوٹائز کرنا تو میری تو دائیں ہاتھ کا کھیل رہا، میں نے کر لیا، پھر اس کے بعد میں اپنے چینل کے اونائی نہیں ہوں، میرا چینل پاکستان سے آپریٹ ہوتا ہے، یہاں سے میں صرف چینل کے مینیجر ہوں، میں کسی کے کومنٹ پہ لائک نہیں دے سکتی ہوں، ہارٹ دے سکتی ہوں، ریپلائی دے سکتی ہوں، لائک نہیں کر سکتی میں، تو آپ لوگ نوٹس بھی کر رہے ہوں گے نا، میں صرف ہارٹ دیتی ہوں، تو جب بھی میرے بندے کو کبھی موقع لگا وہ آن کر دیتا ہے، نہیں لگا اسے پتہ ہے میں یہاں ٹائم پاس کرنے ایک آدھ ویڈیو ڈال دیتی ہوں، ورنہ ڈی ڈی کی طرح میں دم لگا کے ای کرتا رہتا عورتوں کی طرح، تو ڈی ڈی جیسے بندے کو چھینال عورت بولتے ہیں، اے پتوڑیا چھینار دلہ، تو اس آدمی کا میں نے نیا نام رکھ لیا، پتوریا چینال دلہ، پی سی دلہ، تو آج سے دلہ کے نیا نام ہے پی سی دلہ، پتوریا چینال دلہ، تو پی سی دلہ اپنی تو چھوٹی چھوٹی چھلو ہے انہیں سنبھال لے، کہیں وہ نینا روبینہ ستارہ نہ بن جائے، اگر بن گئی تو ایک لا کے تمہارے ہاتھ میں بچہ دے گی، لے ابو جان اس کے باپ کا کوئی خبر نہیں، بھاگ گیا، اور اگر نینا بن گئی، ابو جان میں ٹیکسی ہوں، بیٹھو نا میری ٹیکسی میں، تو بس تم تھوڑا دھیان ادھر دو بجائے اور عورتوں کے پیچھے لگنے کی، اپنے دو چھلو سنبھالو، تیری دو جو بیگمیں ہے نا، ایک تو تمہاری سسٹر ہے، سسٹر دیدی، اس کو تو تم ایکٹنگ وائف بنا کے رکھا ہے نا، جس کے پیسے کھا کے لوٹا نہیں پاتا ہے، پھنسا پڑا ہے، تو ارے وہی سنڈیا بھیسن مریض کو، اور دوسری کے تو سر میں چوٹ لگاؤ، دونوں چھلوں کو کیا قاعدہ تمیز سکھائے گی، تو تھوڑا چھلوا لو ان کے ساتھ ایک قاعدہ تمیز سکھا کے، اس سے پہلے وہ دونوں ٹیکسی بن جائے، نینا بن جائے، سٹو بن جائے، اچھا، آئی ہوپ تمہیں اتنا سمجھ آ گیا ہوگا، اگر نہ آئے تو بتانا، ہم دوبارہ سمجھانے کے لیے تیار ہے۔
तो आज मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है, वरना मैं इस छिल्ला बंदा के छिलियाँ के बाप को अच्छे से और धोती रगड़ के। अब देखते कल और क्या करता, बड़ा औरतों पे टूटा पड़ा है। मैंने बेशक मुझे बोले ना बोले, किसी और को भी बोला, उसको हिम्मत तो नहीं है मुझे बोलने की। शायद कोई और भी रिएक्शन वाली बोली होगी कि पास मेरी बेटी खेल रही, आवाज़ें आ रही है तो इग्नोर मारना, क्योंकि ये वाला मैंने ही बोला था। और मेरी बहुत प्यारी सी फ्रेंड्स वालों ने कमेंट भी किया था कि उमाइजा को हमारा बहुत सारा प्यार देना। तो दोनों छिलियाँ को संभाल लें, इससे पहले टैक्सी वैक्सी बन जाए लोन। वैसे तुम्हारे ख़ानदान में और ऑल फीमेल्स आर टैक्सीज एंड क्या बोलूँ मैं, हाया व्हीकल्स लोग ने ना, सब हाया पे चले हैं। इससे पहले उन लोग हाया पे चले लगे। तुम पतुरिया औरत ला काम जारी रखो। अच्छा छिनाल दलाल। तो अपने सर में चोट लगा वाला फातिमा को भी संवारा करो, कहीं वो भी नहीं चल पड़े रास्ता पे निकल के। तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चे, आप लोगों ने रखना अपना बहुत सारा ख्याल, दुआ में करना अपनी बहन को बहुत सारा याद। अल्लाह हाफिज़।